अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, सिंध पुलिस का जो बहरान पैदा हुआ है, इस बहरान के बाद पीडीएम की तहरीक जो है उसका पूरा फोकस जो है इस बहरान की तरफ चला गया है। हुकूमत या जो जिसने भी ये बहरान पैदा कराया, जिसने भी ये हरकत की, सिंध के आईजी को जो मुबैना तौर पर कहा जा रहा है कि अगवा कराया गया, तो ये इक़दाम करने के बाद यानी ये एक कामयाबी है। जिसने भी ये किया है, अपोजिशन को एक डाइवर्ट कर दिया है पूरा जो फोकस है पीडीएम की तहरीक का। खट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खट्टी साहब के साथ डिस्कस करेंगे कि इसके असरात क्या पड़े हैं पीडीएम की तहरीक पर, और कितनी मुतासर हुई है तहरीक या नहीं हुई है। लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त होगी जिन दोस्तों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या पहली दफ़ा चैनल देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो पॉलिटिकल अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। और खट्टी साहब के यूट्यूब चैनल ARK टाइम्स को भी विज़िट करें और सब्सक्राइब करें। खट्टी साहब, ये अभी पूरा फोकस सिंध की तरफ चला गया है। पीडीएम की तहरीक एक कामयाबी तो है हुकूमत की, या जिसने भी ये हरकत कराई, इस पूरी फोकस जो है इसका तहरीक का वो हटाने में कामयाब तो हुए हैं जिसने भी ये साजिश की। बहुत शुक्रिया सर। मेरा ख्याल है कि आप देखें ना कि हुकूमत ने कोशिश, मगर फ़र्ज़ कर लेते हैं हम थोड़ी देर के लिए, बाद में उस पर आते भी हैं, लेकिन इसका फ़ायदा तो अपोजिशन की जमातों को हुआ। मगर ये कि फ़ायदा तो उनको ही हुआ, फ़ायदा उनको हुआ ना। अब कैप्टन सफदर की जो गिरफ्तारी हुई और जिस तरह से हुई, मैंने पहली बार ये सुना है कि किसी 5 स्टार होटल में पुलिस जाए और फिर दरवाज़ा बजाए, कैप्टन सफदर निकलें, उनको कहें कि हम आपको अरेस्ट करने आए, वो कहें कि मैं दवाई ले लूँ, कपड़े चेंज कर लूँ, आता हूँ, फिर पुलिस अंदर घुस जाए। असल में ये होता ये कि उस वक्त वो उनका समझें कि घर भी नहीं बेडरूम था, ये उनके बेडरूम के अंदर घुसे। हाँ बिल्कुल बेडरूम, ठीक है ना। अब जाहिर है कि बेडरूम में जब आप रात को सो रहे होते तो ये आपकी वो प्राइवेसी है जिसका तहफ़्फ़ुज़ आपका आइन करता है, ठीक है ना। तो आप तो चादर और चार दीवारी का जो आपको सिक्योरिटी या जो तहफ़्फ़ुज़ मिला हुआ, न सिर्फ उसको रौंदा गया बल्कि इस तरह था कि एक किसी को बेइज्जत करने के लिए किया गया। मियां नवाज शरीफ की बेटी थी मरीम नवाज, जो टारगेट मरियम थी, टारगेट सफदर था, टारगेट बिलावल था, तीनों थे। हाँ, तीन टारगेट हैं। हाँ, 3 टारगेट हैं। हाँ। अब देखें ना, जब ये वाक़या हुआ, ज़ाहिर है आपने मरीम को बेइज्जत किया, उनके शौहर को गिरफ्तार किया, बिलावल भुट्टो को इस सेंस में बेइज्जत किया कि उनके मेहमानों के बेडरूम के अंदर आप घुस गए, वो उस दिन मेहमान थे। अच्छा, इसका जो तासुर था वो ये सारा ये इस सेंस में गया कि जब रेंजर्स ने सारा आईजी को यरगमाल बनाया, केस बनाने के लिए उनके ऊपर दबाव डाला, उन्हें अपने घर से उठाकर ले गए सेक्टर कमांडर के ऑफिस, तो ये जो सारी बातें थी, अल्टीमेटली इसका जो तासुर आम पब्लिक की सतह पर डायरेक्ट आर्मी चीफ की तरफ गया। ठीक है, सिंधी में कहते हैं खड्ड बेजला खोटन पिया पान करी पाया। तर्जुमो मगर ये कि आप अगर गड़ा किसी दूसरे के लिए खोदते हैं तो खुद गिर जाते हैं। तो ये PTI के लोगों ने, जिन्होंने भी ये हरकत की कि PDM को मुतासर शायद करेंगे तहरीक को, लेकिन उल्टा खुद गले में पड़ गया है। अब देखें ना, इनके अगर आप सिरे उठाएं, अब ये तीनों फरीकैन जो है वो मुतासर हुए, जिसका हमने अभी जिक्र किया। दूसरे दिन जब बिलावल भुट्टो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने अपील की बजाय वज़ीर आज़म को कहने के, क्योंकि मेरा ख्याल है कि उन्होंने 24 घंटे इस बात का इंतज़ार किया कि वज़ीर आज़म खुद राब्ता करते हैं या नहीं करते। जब उन्होंने नहीं की, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उनमें उन्होंने आर्मी चीफ और जनरल फैज़ से जब मुतालबा किया, बात नहीं की, मुतालबा किया प्रेस कॉन्फ्रेंस में, तो प्रेस कॉन्फ्रेंस के फौरी बाद आर्मी चीफ ने उनसे बात की और उसके बाद ISPR ने एक मुख्तसर बयान जारी किया कि कोर कमांडर को इस सिलसिले में जो है वो एक जिम्मेदारियां दे दी गई हैं कि वो उसकी इंक्वायरी करके आर्मी चीफ को देंगे। मेरे ज़रा ये कहते हैं, मेरे ज़रा ये बता रहे हैं कि ISPR का प्रेस रिलीज शाम को जारी हुआ है
اور بلاول نے صبح کو ہی فون کیا تھا، کیونکہ جو میرے ذرائع ہیں وہ بڑے اتھینٹک ذریعہ تھا. اس نے مجھے اس پریس ریلیز جاری ہونے سے کئی گھنٹے پہلے مجھے بتایا تھا کہ بلاول کی جنرل فیض سے بھی بات ہوئی ہے، بلاول کی آرمی چیف سے بات ہوئی ہے. وہ ISPR کی بیٹ کرتا ہے ہمارا ساتھی، اس نے یہ بتایا تھا. یعنی کئی گھنٹے پہلے، یہ پریس ریلیز بعد میں جاری یعنی صبح ہوئی، یعنی صبح ہوئی ہے. صبح ہاں ہوئی. ہاں. بہرحال یہ ہوئی ہے تو یہ مجھے معلوم نہیں ہے، لیکن یہ کہ اگر کیونکہ مجھے تو ایسا لگ رہا تھا کہ پریس کانفرنس کے بعد جس طرح انہوں نے جاری کیا تو چیزیں تو جو ہمارے پاس ظاہر ہوتی اس کی ہم کڑیاں ملا رہے ہوتے. تو اب جب یہ آرمی چیف کی جانب سے تحقیقات کا حکم آیا، اس کے بعد آپ دیکھیں نا کہ تمام وزیر جو اس دن جشن منا رہے تھے یا بڑے خوش تھے پولیس کے اس اقدام پر، ان کی ہوائیاں اڑی ہوئی. ابھی آرمی چیف نے انکوائری کا حکم دیا ہے تو سارے اس طرح چھپ رہے ہیں کہ بھائی ہم، یعنی وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم. اور آج حیرانگی کی بات یہ ہے کہ شاید خاقان عباسی نے بھی یہی کہا ہے کہ IG کو جو ہے وہ انٹیلیجنس کے دفتر لے جایا گیا تھا. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ اگر یہ اس طرح کی صورتحال ہے اور اس کی کنفرمیشن کرنی پڑے گی تو جو ہمیں ذرائع بتا رہے تھے وہ بات ٹھیک تھی کہ ان دونوں بڑی شخصیات کے درمیان کچھ معاملات خراب ہیں. اچھا، PDM کی دونوں، میں سوال کرنے سے پہلے پوچھوں کہ یہ دونوں شخصیات کے درمیان معاملات خراب، کیا مطلب؟ دونوں عسکری شخصیات. اوکے، اچھا ٹھیک ہے، یہ سینسیٹیو ایشو ہے، ہم آگے بڑھتے ہیں. اچھا یہ بتائیں PDM، ہاں سمجھ جائیں گے، PDM کی تحریک کو تو فائدہ ہوا، متاثر تو نہیں کر سکے. فوکس چلے ہٹ گیا ہے، فوکس گرفتاری اور فوکس مریم اور سندھ لیکن فائدہ ہوا ہے. اور ان کو فائدہ ہوا. اور اب 25 تاریخ کو جب کوئٹہ میں جلسہ ہونے جا رہا ہے تو آج ایک نئی چیز سامنے آئی ہے کہ 8 کلو کے بم ملے ہیں اور کہا ہے کہ کوئٹہ سے نشانہ PTP کوئی بڑی شخصیت کو نشانہ بنانے جا رہی تھی تو وہ ناکام کر دیا. میرا خیال یہ کہ اس طرح کی سارے ٹیررزم تو ہے، اسے انکار نہیں ہے، لیکن اس طرح کے اقدامات یا آپ تھریٹ جاری کریں، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں کیونکہ لگ یہ رہا ہے کہ کوئٹہ کا جلسہ زیادہ سخت ہوگا. اس سندھ بحران کے بعد سکھ کیونکہ یہ کہ آپ اندازہ کریں نا، آپ آج وزیر اعظم سے گورنر عمران اسماعیل ملے ہیں اور اس دوران ہی یہ کہ جس دن رینجرز نے IG سندھ کو یرغمال کیا مبینہ طور پر، پھر یہ کیس درج ہوا، ساری چیزیں ہوئیں، اس دوران ہی مجھے مختلف دوستوں کے کراچی سے بڑی جو ہیں عہدوں پر بیٹھے فون آیا. انہوں نے کہا کہ کیا گورنر راج ممکن ہے؟ میں نے کہا موجودہ آئین کی تو شکل میں ممکن نہیں ہے. کوئی پنڈی راج آ جائے یا کوئی دوسری صورتحال ہو جائے تو پھر تو وہ. اچھا، یعنی اب یہ ہم یہ لگ ایسا رہا ہے آپ کو بھی کہ یہ کیس اب PTI کے ہی گلے پڑ گیا ہے، حکومت کے ہی گلے پڑ گیا ہے. اگر یہ میں آپ کو بتاؤں کہ اگر جو کور جس نے بھی کیا ہے اس کے گلے پڑ گیا، لگے سا رہا ہے. اچھا، اور گلے پڑ گیا، لیکن ایک شک ہے کہ اگر اس کو قومی سلامتی کے نام پر اگر اس کے اوپر کوئی کپڑا رکھ دیا گیا تو پھر اچھا نہیں ہوگا. میرا خیال اس کو اوپن ہونا چاہیے اس رپورٹ کو، اور جو ذمہ دار ہیں ان کا تعین بھی ہونا چاہیے اور ان کو عوام میں لانا چاہیے کہ آپ نے ایک پوری صوبائی حکومت کو ڈی اسٹیبلائز کر دیا. چلیں یہ بتائیں کھٹی صاحب، ایک سوال یہ بھی کروں گا کہ سندھ میں ایک کہاوت ہے، مارے بھی جہان خان تو فیصلہ بھی جہان خان کرے. ایسا نہیں ہے، کچھ اور کہا جاتا ہے. میں وہ جملہ نہیں یوز کر سکتا، لیکن مطلب یہ ہے، ہم اس کو اسی طرح سمجھتے ہیں، باقی سندھی سمجھ جائے گے. اچھا، مارے بھی جہان خان فیصلہ بھی جہان خان کرے. جن پہ الزام ہے کہ انہوں نے واردات کی ہے، سندھ پہ حملہ کیا ہے، کیپٹن صفدر کو IG کو اغوا کرایا، وہی یعنی ملزم کیسے تحقیقات کرے گا؟ یہ کیسی تحقیقات ہوگی؟ مجھے یہ سمجھا نہیں سر. اس وقت جو صورتحال نظر آ رہی نا، رینجرز جو ہے وہ وزارت داخلہ کے ماتحت ہے، لیکن اس میں فوج کے افسران آتے ہیں، لیکن وہ جواب دہ وزیر داخلہ کو دیکھا تو فوج اور رینجرز کو ایک ہی نظر سے ہے کہ بھئی رینجرز کو ایک، کیونکہ فوجی ہیڈ کرتا ہے تو ظاہر ہے وہ فوج کا حصہ ہی سمجھا جاتا ہے. آرمی چیف کے انڈر میں رینجرز نہیں ہوتی، وزیر داخلہ کے انڈر میں ہوتی ہے. وہاں یہ دیکھیں نا جو صورتحال بنی ہے، اب اس کے راز کھولتے ہیں کیا ہوتا ہے یہ ایک الگ بات ہے. میں بھی کیونکہ اس کے اوپر کلیئر نہیں ہوں، چیزیں جب سامنے آئیں گی تب پتہ چلے گا. لیکن جن لوگوں کو نقصان ہوا اور جو PTI والے کہہ رہے ہیں انہوں نے خود کیا،
कौन सा आदमी है जो अपने मेहमान की बेइज्जती करवाएगा? आप इतने जाहिर तो है। गिर नहीं सकते ना, नहीं, ठीक है ना। अपनी पुलिस को डिस्टेबलाइज आप किस तरह करेंगे? बिल्कुल नहीं। किसी सियासत बात। के लिए नहीं कर सकते ना। हाँ। तो इसका मतलब ये कि ये सारी बातें अपनी जगह, लेकिन इशू ये है कि जो वजीर दाखिला साहब हैं, वो अगर जिस तरह बशीर मेहमद साहब ने अपने इंटरव्यू में कहा कि मुझे कहा कि वो अहमद नूरानी की टांगे तोड़ दो, हाँ, हाँ। ये तो ऑन रिकॉर्ड है ना। हाँ, on तो ये तो record वो तो कुछ भी कर सकते हैं। तो आप समझ लें कि आने वाले दिनों में चीज़ें सामने आएंगी, और अगर जो हम समझ रहे हैं, जिसका थोड़ी देर पहले हमने जिक्र किया, तो कोर कमांडर ज़रूर, क्योंकि आर्मी चीफ की वो टीम का हिस्सा हाँ, है, बिल्कुल। और जो रिपोर्ट वो देंगे उसके नतीजे में चीज़ें ओपन होंगी चलें, अल्लाह करे ओपन हो। होंगी। हाँ, और उम्मीद करते हैं कि क्योंकि तहकीकात भी क्योंकि शफाफ जनरल होगी। बाजवा को भी डायरेक्ट जिस तरह अपोजिशन ने हिट किया है, हिट मतलब किया था, टारगेट किया है, वो जाहिर है। अपनी पोजीशन भी उसके सिलसिले में बेहतर करेंगे। चलें, तो देखते हैं, इंतज़ार करते हैं। बहुत शुक्रिया खट्टी साहब। व्यूअर्स, खट्टी साहब की राय आपने सुनी। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।